बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुछ अर्सा पहले सोशल मीडिया पे एक बड़ी मुहिम चली थी, एक वीडियो वायरल हुई थी जिसमें एक ख़ातून कह रही थी कि तहरीक इंसाफ की MNA कमल शोज़ब ने इस्लामाबाद के सेक्टर F11-3 में दर्जनों दरख्त कटवा दिए हैं सिर्फ अपने घर की खूबसूरती के लिए। तो इस वाक़े को बड़ा उछाला गया, अखबारात में भी, सोशल मीडिया पर भी और मेन स्ट्रीम मीडिया पर भी इसकी गूंज अभी तक बाकी है। वो इसलिए कि परसों जो है 2 दिन पहले इस्लामाबाद की सेशन अदालत ने MNA कमल शोज़ब के ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज करने का हुक्म दिया, क्योंकि जो वो ख़ातून है और उनके हस्बैंड हैं, उनकी जानिब से एक दरख्वास्त जमा कराई गई थी कि उनको MNA साहिबा की जानिब से जो है वो लाइफ थ्रेट्स जो है वो हैं और इनकी तरफ से जान से मारने की धमकियां दी जा रही हैं। तो उस पर वो अदालत ने फ़ैसला दिया था और उस फैसले के ख़िलाफ़ MNA कमल शोज़ब जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट गई और आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो है वो फ़रीक़ैन को हुक्म दिया है कि आप आपस में बैठ के मामला सुलझाएं। ये तो अदालती मैटर हैं, उस पर हम बात नहीं करेंगे, लेकिन जो ग्राउंड सिचुएशन है वो बताने के लिए मैं आपको जो है मैं ख़ुद यहाँ पे आया हूँ। ज़रूरी नहीं कि आप जो है जो चीज़ आपको मीडिया के ज़रिए दिखाई जा रही है या सोशल मीडिया पे जो वायरल है आप भी उसको फॉलो करना शुरू कर दें और उसी को ही आप रीट्वीट कर दें, शेयर कर दें और व्हाट्सएप पे ग्रुप्स में फॉरवर्ड कर दें। बेहतर ये होता है कि पहले आप उसकी हकीकत जान लें और उसके बाद आप उस चीज़ को जो है आगे फैलाना चाहते हैं तो ज़रूर फैलाएं। जब ये मामला शुरू हुआ था तो तब भी हमारी एक टीम यहाँ पर आई थी और हमने कोशिश की थी कि यहाँ पे आसपास लोगों से पूछ लें कि वाकई MNA ने जो है यहाँ से दरख्त कटवाए हैं या नहीं कटवाए। तो पता ये चला था कि यहाँ पे जिस लॉन में अब मैं ये खड़ा हूँ, यहाँ पे ये सारी झाड़ियाँ थीं। उस वक्त की तस्वीरें भी मौजूद हैं कि वो झाड़ियाँ थीं और ये MNA कमल शोज़ब के घर की बैक साइड बनती है। तो उन्होंने अपनी प्रोटेक्शन के लिए CDA से ये इजाज़त ली थी कि बजाय कि यहाँ पे ऐसे ही झाड़ियाँ रहें और हमारे बच्चे हैं और यहाँ पे जंगली जानवर भी होते हैं। और इससे पहले जो है इस जगह पे जो है थोड़ा जो रोड के पास है यहाँ पे कोई लकड़ियों का टाल लगाया हुआ था किसी पश्तूनों ने। तो वो सारी सूरत हाल को देखते हुए MNA कमल शोज़ब की जानिब से CDA से ये इजाज़त ली गई कि वो इस जगह को जो है वो बराबर करा के यहाँ पे जो है वो लॉन बनाना चाहती हैं और इसकी रेनोवेशन करना चाहती हैं। CDA ने इनको इजाज़त दे दी और उसके बाद इन्होंने यहाँ पे ये ग्रासी प्लाट बनवाया। मैं यहाँ पे वो फ़ोटो भी अटैच कर देता हूँ कि जो पहले यहाँ पे झाड़ियों की सूरत हाल थी और उसके बाद अब इसकी क्या सूरत हाल है। इस हवाले से मैंने एक पहले भी वीडियो अपने इसी पेज पर ही शेयर की हुई है, उसका लिंक भी मैं एंड में दे देता हूँ ताकि आप देख सकें कि उस वक्त जब यहाँ पे काम जारी था तो वहाँ यहाँ की जो सूरत हाल है, रियल सूरत हाल, जो ग्राउंड की सूरत हाल है वो क्या थी। तो अब आप देख सकते हैं कि एक साफ़ सुथरा माहौल है, पीसफुल इन्वायरमेंट है। मतलब किसको अच्छा लगता है कि यहाँ पे झाड़ियाँ हों, यहाँ पे जो है पीछे बैठ के कोई नशाई जो है वो यहाँ पे नशा करते हैं। हर कोई जो है वो ऐसी सूरत हाल में इनसिक्योर फील करता है और MNA साहिबा ने ये अच्छाई करने की कोशिश की कि वो इस जगह को साफ़ सुथरा रखना चाहती थी और इसीलिए उन्होंने ये इतना ख़र्चा किया। ये प्राइवेटली उन्होंने ये सारा कुछ कराया है, यहाँ पे पौधे भी लगवाए हैं, ये लॉन भी बनवाया है और अब इस लॉन की देखभाल के लिए उन्होंने एक बंदा भी रखा है। यहाँ पे जो इनके नेक्स्ट नेबर हैं वो भी इनके साथ मिल के उनके सामने, घर के सामने जो एक प्लाट था तो उसकी भी वो भी रेनोवेशन करा रहे हैं। वो भी उन्होंने भी वहाँ पे घास जो है वो लगवाया। लेकिन जिस खातून का मसला था, जिस खातून की वीडियो वायरल हुई थी, क्या वो वाकई इनकी हमसाई हैं या नहीं है, तो यहाँ पे जब आप आएंगे तो आपको पता चलेगा कि वो गली नंबर 33 में रहती हैं और जो MNA कमल शोज़ब का घर है वो गली नंबर जो है वो 32 में है और इनका डायरेक्ट कोई कनेक्शन नहीं बनता। मतलब ये जहाँ पे मैं खड़ा हूँ, यहाँ पे ये साइड पे ये जो है ये MNA कमल शोज़ब का घर है और पीछे इस साइड पे जो है वो सामने उनका पीछे घर नज़र आ रहा है, वो दूसरी साइड पे उनका घर है। तो पता नहीं ये कोई मतलब उनका एक आपस में होता है कि भाई 2 बिग गन्स अगर किसी एक जगह पे रहना शुरू हो जाएं तो शायद उनको ये लगा हो कि अब हमारे पल्ले का जो है वो कोई टक्कर का बंदा यहाँ पे आ गया तो अपना रोब जमाने के लिए, अक्सर होता है, मैंने देहातों में ऐसे देखा है, सुना है कि लोग कहते हैं कि जब कोई नया हमसाया है तो उस पर शुरू से ही रोब डाल दो ताकि आगे जो है आने वाले दिनों में वो आपसे दब के रहे, आपसे डर के रहे। शायद ये कोशिश जो है वो उनकी जानिब से की गई थी
اور وہ پھر کیونکہ یہ پی ٹی آئی سے ہیں، حکمران جماعت سے ہیں کنول شوذب، تو اس چیز کو جو ہے وہ بڑی جو ہے وہ کوریج بھی ملی، ہر پلیٹ فارم پہ اس کو کوریج ملی۔ اور اب آپ دیکھتے ہیں کہ جب سوشل میڈیا پہ کوئی بات ہو یا مین اسٹریم میڈیا پہ کوئی بات ہو تو اس چیز کو ایک الزام بنا کر جو ہے وہ کنول شوذب پہ لگایا جاتا ہے، لیکن حقیقت جاننے کے لیے جو ہے وہ یہاں پہ کسی نے کبھی یہاں آنے کی اور یہ چیز دیکھنے کی کہ اصل صورتحال کیا ہے، یہ کسی نے کوئی کوشش نہیں کی۔ اور آج میرا یہاں پہ آنے کا مقصد بھی یہی تھا کہ میں آپ کو دکھاؤں کہ واقعی وہ ان کی ہمسائی ہیں یا پھر وہ دوسری گلی سے اٹھ کے آ گئیں۔ اور جو ہماری بات ہوئی کنول شوذب سے، تو وہ بتاتی ہیں کہ اس واقعے کے بعد وہ ان چیزوں کو سارا جو ہے وہ نارملائز کرنے کی انہوں نے بڑی کوشش کی ہے، ایون کہ ان کے ہسبینڈ نے ایک بکے اور کیک بھی ان کے گھر بھجوایا تھا، عبد الرحمن صاحب کے گھر بھجوایا تھا، لیکن انہوں نے وہ کیک اور بکے جو ہے وہ اٹھا کے گھر سے باہر پھینک دیا تھا۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے یہ حکم دیا گیا ہے کہ دونوں جو ہے وہ پارٹیاں آپس میں بیٹھ کے اس معاملے کو حل کریں، تو کیا یہ ممکن ہو سکے گا کہ پہلے جو ان کے درمیان اتنا ایک جو ہے وہ رائیولری بن چکی ہے، ایک میں سمجھتا ہوں کہ پڑھے لکھے لوگ ہیں اور اتنا مطلب اعلیٰ عہدوں پر سرو کرنے کے بعد بھی آپ اس طرح کی باتوں پہ اگر دیکھیں کہ وہ دونوں کے آپس میں وہ جو ہے وہ ٹکراؤ کی صورتحال پیدا ہو چکی ہے اور انہوں نے کیک بھی بھیجا، بکے بھی بھیجا اور وہ انہوں نے اٹھا کے گھر سے باہر پھینک دیا، تو اب عدالت کے حکم پر جو ہے وہ دیکھنا ہوگا کہ وہ کس حد تک آمادگی ظاہر کرتے ہیں کہ وہ ان سے صلح کرتے ہیں یا نہیں کرتے۔ اور ان کا تو آپ دیکھیں کہ جیسے ہی سیشن کورٹ کی جانب سے یہ فیصلہ دیا گیا کہ ایم این اے کنول شوذب کے خلاف جو ہے وہ مقدمہ درج کیا جائے، تو وہ وہاں سے آرڈر کی کاپی لے کے فوری وہ تھانہ شالیمار پہنچے کہ اب عدالت کا حکم آ گیا ہے تو اب آپ ایم این اے کنول شوذب کے خلاف مقدمہ درج کریں ہی کریں۔ یہ دونوں پارٹیوں کی جانب سے جو ہے وہ ایف آئی اے میں بھی اپروچ کیا گیا، ایف آئی اے کو بھی درخواستیں دی گئیں، کیونکہ کنول شوذب کی تو ایک بڑی بیشنگ ہوئی نا سوشل میڈیا پہ بھی اور مین اسٹریم میڈیا پہ بھی، ہر کسی نے اس معاملے کو اچھالا، ایون کہ ان کے پارٹی کے جو اراکین تھے وہ بھی ان کو جو ہے وہ پوچھ رہے تھے کیا واقعی آپ نے ایسا کر دیا ہے کہ آپ نے اپنے گھر کے باہر سے درخت کٹوا دیے، اور یہ ان کو یہ مجبور ہو گئی تھی کہ یہ سب کو وضاحتیں دیتی پھریں، کیونکہ کوئی یہاں پہ تو نہیں آیا اور نہ ہی میڈیا کے کسی کیمرے نے یہاں پہ آ کے یہ آپ کو مناظر دکھائے ہوں گے کہ یہاں پہ اصل میں درخت کاٹے بھی گئے ہیں یا نہیں کاٹے گئے اور یہاں کی صورتحال کیا ہے۔ تو یہ ساری کہانی ہے اس لان کی، اور آپ مجھے تو بڑا اچھا لگا ہے یہاں پہ آ کے، آپ دیکھیں کہ بڑا سموتھ ایک پیسفل انوائرمنٹ ہے، اور ہر کوئی چاہتا ہے کہ وہ اس پیسفل انوائرمنٹ میں رہے، بجائے کہ اس کے گھر کے آس پاس جو ہے وہ ایسے ہی جنگلی جھاڑیاں اگی ہوئی ہوں اور صفائی ستھرائی کا انتظام نہ ہو۔ ہوپفلی اس ساری چیزوں کو دیکھنے کے بعد، اس ساری ویڈیو کو دیکھنے کے بعد، یہاں کے مناظر دیکھنے کے بعد، اور خاص طور پر یہ دیکھنے کے بعد کہ وہ خاتون ان کی گلی میں نہیں رہتی، وہ دوسری گلی میں رہتی ہیں، آپ نے ویژولز میں دیکھ لیا کہ ان کا ڈائریکٹ ان سے کوئی کنیکشن نہیں بنتا، تو اب اینڈ میں یہ ساری پکچر کلیئر ہو جائے گی کہ اصل گراؤنڈ ریئلٹی کیا ہے اور پروپیگنڈا کیا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، تھینک یو سو مچ۔